इस दिन मेरा शौहर घर पर मौजूद नहीं था। इसका दोस्त जो हमेशा मुझे ऐसे देखता जैसे आंखों ही आंखों में कोई बात कर रहा हो, मेरे दरवाजे पर दस्तक देने आया। मैं पहले ही समझ चुकी थी क्योंकि उसकी नज़रों में हमेशा कुछ बेचैनी सी होती थी। हकीकत तो ये थी कि वो मेरे शौहर से ज़्यादा ज़हीन और खुश नज़र आता था और मेरा दिल चुपके उसकी तरफ मुड़ता था। जब दरवाज़ा खटखटाया गया तो मैंने पूछा, कौन है? बाहर से आवाज़ आई, बहन जी, मैं साहिल हूँ। मेरे दिल की धड़कन अचानक तेज़ हो गई। इसने पहली बार मुझे बहन जी कहा था और इस लफ्ज़ में एक अजीब सी बात थी। एहसास हो रहा था वो कुछ और ही कहना चाह रही थी, जैसे उसकी नज़र कुछ और ही बात कह रही हो। मैंने फ़ौरन दरवाज़ा खोल दिया। मैंने अपना चेहरा थोड़ा उदास बना लिया और बीमार होने का तासिर दिया। आहिस्ता से कहा, मेरी कमर में बहुत दर्द है। साहिल मुस्कुराते हुए बोला, अगर आप चाहें तो मैं मरहम लगा देता हूँ, दर्द जल्दी ठीक हो जाएगा। उसकी बात सुनकर मेरी सांस रुक गई। मैं जानती थी कि वो हकीकत में क्या कहना चाह रहा है, लेकिन मेरा दिल भी तो वही चाहता था। मैंने सिर्फ सिर हिलाया और वो अंदर आ गया। कमरे का माहौल बिल्कुल बदल गया। उसने मरहम लगाया, निकाला और अपनी अंगली पर थोड़ा सा लगाया। वो मेरे करीब आकर बैठ गया। इसका चेहरा बिल्कुल मेरे सामने था। इसकी सांस मेरी गर्दन को छू रही थी। जैसे ही उसने मेरी कमर पर मरहम लगाना शुरू किया, मेरी सांसें तेज हो गईं। इसकी अंगलियों का लम्स सीधा मेरे दिल तक पहुंच रहा था। कभी वो हल्का सा दबाता, कभी ज़्यादा। मैंने आंखें बंद कर लीं और अपने होंठों को दांतों के नीचे दबा लिया। साहिल ने आहिस्ता से कहा, भाभी जान, लगता है मुरहम अपना काम कर रहा है। इसकी मुस्कुराहट, इसकी नज़रें, सब कुछ मेरे काबू से बाहर हो रहा था। मैं खामोश थी, लेकिन मेरे जिस्म के अंदर सारा जिस्म कांप रहा था। उसकी अंगली कभी नीचे चली जाती, कभी ऊपर। मैंने उसका हाथ रोकना चाहा मगर रोक न सकी। कमरे में सिर्फ मेरी सांसों की आवाज़ सुनाई दे रही थी। साहिल करीब आया और आहिस्ता से बोला, मैं जानता हूँ तुम भी यही चाहती हो, बस एक बार कह दो। मैंने उसकी तरफ देखा। उसकी आंखों में वही बेचैनी थी जो मैं पहले भी महसूस करती थी। मैंने कुछ नहीं कहा, बस नज़रें झुका लें। वो मेरे मेज़ पर हाथ रखा और करीब आ गया। अब हम दोनों के दरमियान सिर्फ एक कदम का फासला था। मेरी अंगली उसके हाथ से टकराई और मुझे लगा जैसे बिजली का झटका लगा। हाँ, मैंने आहिस्ता से कहा। साहिल ने मुस्कुराकर जवाब दिया, बस भाभी जान, अब मैं समझ गया। कमरे की हवा गर्म हो गई थी। दरवाज़ा बंद था। शौहर घर पर नहीं थे और मैं और साहिल ऐसे मोड़ पर खड़े थे जहां से वापसी मुश्किल थी। साहिल ने मरहम मेज़ पर रखा और सीधा मेरी आंखों में देखने लगा। इसकी नज़रों में ऐसा था जैसे वो मेरे पूरे वजूद को देख रहा हो। मैं खामोश थी, बस होंठ दांतों तले दबाए हुए थे। उसने आहिस्ता से कहा, भाभी जान, आप बोलती क्यों नहीं? आप के चेहरे पर सब कुछ लिखा हुआ है। मेरे लिए संभलना मुश्किल हो रहा था। मेरा दिल तेजी से धड़क रहा था। मैंने अपना दुपट्टा थोड़ा और संभाला और पलटकर उसे देखने लगी। वो आहिस्ता आहिस्ता करीब आया। उसके हाथ मेरी कमर पर रख गए। मैं एक लम्हे के लिए संभल गई, मगर अगले ही पल में मैंने अपनी आंखें बंद कर लीं, जैसे मैं भी तैयार हो चुकी हूँ। साहिल ने हल्की सी हंसी के साथ कहा, अभी दर्द कम करना है या ज़्यादा? मेरे होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट आई, मगर मैंने कुछ नहीं कहा। उसकी आवाज़, उसका लम्स, सब कुछ मेरे अंदर घूम रहा था। कमरे में सिर्फ लिम्प की हल्की रोशनी थी। इस रोशनी में उसका चेहरा और भी वाज़ेह लग रहा था। मैं उसकी हर हरकत को महसूस कर रही थी। वो कर रही थी। जब उसने दोनों
ہاتھ میری کمر پر رکھے تو میں نے اپنی سانس اندر کھینچ لی۔ میں نے آہستہ کہا، ساحل، اور اس نے فوراً جواب دیا، بس بھابھی جان، میں یہی تھا آپ کے لیے۔ مجھے لگا جیسے سب کچھ وہیں رک گیا ہو۔ اس کا ہاتھ آہستہ آہستہ نیچے کی طرف جا رہا تھا اور میرا جسم خود بخود نرم ہوتا جا رہا تھا۔ میں نے اس کا ہاتھ تھام کر روکنا چاہا، مگر دل سے روک نہ سکی۔ اس نے اپنا چہرہ اتنا قریب کر لیا کہ میں اس کی سانس محسوس کر رہی تھی۔ میری آنکھوں کے سامنے صرف اس کا چہرہ تھا، اس کی مسکراہٹ جیسے مجھ سے کہہ رہی ہو، اب تو تم میری ہو۔ میں نے تھوڑا سا سر جھکا لیا اور اس لمحے میں خود کو روک نہ سکی۔ ساحل نے آہستہ کہا، بھابھی جان، شوہر کو کچھ معلوم نہیں ہوگا، آپ بس آج کی رات کو یادگار بنا دو۔ میری انگلیاں اس کے ہاتھ پر پھنس گئیں اور میں بس اسے دیکھتی رہی۔ دل میں خوف بھی تھا، لیکن اس خوف سے زیادہ ایک عجیب سی خوشی تھی۔ وقت گزرتا جا رہا تھا، دروازہ بند تھا، گھر خاموش تھا اور میں اور ساحل ایک لکیر کے دونوں طرف تھے۔ اس لکیر کو پار کرتے ہی سب کچھ بدل جاتا۔ میں ہنستے ہوئے بس اتنا کہا، تم روکنے والے تو ہو نہیں اور میں روک پانے والی نہیں۔ یہی تھا، سیدھا جواب دیا۔ پھر دیر کس بات کی بھابھی جان، اور جیسے ہی اس نے مجھے اپنی طرف کھینچنا شروع کیا، میرا سارا قابو ٹوٹ گیا۔ ساحل نے مجھے اپنی طرف کھینچ لیا۔ ایک لمحے کے لیے لگا جیسے پورا کمرہ گھوم گیا ہو۔ اس کا سینہ میرے بہت قریب تھا، اس کی سانس میری گردن کو چھو رہی تھی۔ میرا دل اتنی تیزی سے دھڑک رہا تھا کہ مجھے خود سنائی دے رہا تھا۔ میں نے اس سے بھاگنے کی کوشش کی، لیکن اس نے میری کلائی پکڑ لی۔ ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ بولا، اب تو تم مجھے روک بھی نہیں سکتی۔ بھابھی جان، میری آنکھیں نیچی تھیں، لیکن ہونٹوں پر ایک ہلکی سی مسکراہٹ خود بخود آ گئی۔ میں بھی تو یہی چاہتی تھی، بس الفاظ کہنے کی ہمت نہیں تھی۔ ساحل نے ایک ہاتھ سے میرا دوپٹہ سنبھالا اور دوسرے ہاتھ سے میری کمر کو ہلکے سے چھوا۔ انگلیاں تھوڑی سی چومی اور میں اس کی طرف قریب آ گئی۔ میں نے آہستہ سے کہا، ساحل بس کرو، لیکن آواز ایسی تھی جیسے روکنا نہیں بلکہ اور بلانا چاہتی ہوں۔ وہ قریب آ کر میرے کان کے پاس آہستہ آہستہ بولا، بس ایک بار کی دو رکھ لوں، ورنہ اب میں رکھنے والا نہیں ہوں۔ میری سانسیں تیز ہو گئیں۔ میں نے اپنے ہونٹ دبا کر رکھے، مگر آنکھوں میں سب کچھ واضح تھا۔ کمرے میں صرف لیم اپ چل رہا تھا۔ روشنی میں اس کے چہرے کی ہر لکیر تیز نظر آ رہی تھی۔ اس کی نظریں میری آنکھوں سے ہوتی ہوئی ہونٹوں پر رک گئیں۔ میں نے پلٹ کر اس کی طرف دیکھا اور بس اتنا کہا، تمہیں سمجھنے کے لیے مجھے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں۔ یہ سن کر ساحل نے گہری سانس لی اور مجھے اور قریب کھینچ لیا۔ اب ہمارے درمیان ایک بھی فاصلہ نہیں تھا۔ اس کے ہاتھ میری کمر سے تھوڑا اوپر آ گئے اور میں نے پلکیں بند کر لیں۔ اس لمحے مجھے لگا جیسے سب کچھ رک گیا ہو۔ دروازہ بند، گھر خاموش اور ہم دونوں اکیلے۔ شوہر گھر پر نہیں تھے اور میں اپنے شوہر کے دوست کی بانہوں میں تھا۔ ساحل نے کہا، بھابھی جان، آج کے بعد سب کچھ بدل جائے گا۔ میں نے آنکھیں بند کیے ہوئے بس ہلکی سی آواز نکالی، جو ہونا ہے اب ہونے دو۔ اور اگلے ہی لمحے ساحل نے ایک قدم آگے بڑھایا جہاں سے واپس آنا مشکل تھا۔ یہ کہانی ایک ایسے نازک موڑ کی عکاسی کرتی ہے جب انسان اپنے جذبات اور خواہشات کے بیچ الجھا ہوتا ہے۔ یہ ہمیں سوچنے پر مجبور کرتی ہے کہ ہمارے فیصلے نہ صرف ہماری بلکہ دوسروں کی زندگیوں کو بھی کیسے متاثر کر سکتے ہیں۔ ہر رشتے کی اپنی ایک قدر ہوتی ہے جسے ہمیشہ محفوظ رکھنا چاہیے۔